Assalamu alaikum. Hafiz Saab, how are you? I'm well. How are you? I'm fine, Zubair? thank you. Sir, what's the latest in Pakistan? जो एहतजाज हो रहे थे वो कहाँ तक पहुंचे? एहतजाज तो वेरियस लेवल्स पे हुए हैं सारे पाकिस्तान में। और अभी जारी रहेंगे। एक्सपेक्टेशन ये है कि ये अगस्त 14 तक पाकिस्तान डे तक चलेंगे एटलीस्ट। तो अभी बहुत अर्ली है कहना कि इसकी क्या रिएक्शन हुआ है। इसकी ऑब्जेक्टिव ये तो नहीं थी ना कि इमरान खान को एक ही दिन में रिहा कर दिया जाएगा। इट विल टेक टाइम। अगर कोई एक मूवमेंट बिल्डअप होता है तो उसमें वक्त लगता है। कुछ लोग ये कहेंगे कि 2 साल से चल रहा है, ये उससे भी ज्यादा चल रहा है और कुछ हुआ नहीं अभी तक। लेकिन एज आई सेड, कंडीशंस चेंज होती रहती हैं पाकिस्तान में। सियासी कंडीशंस काफी चेंज हुई हैं सिंस द विक्ट्री अगेंस्ट इंडिया। क्योंकि एग्जिस्टिंग स्टेटस को जो का फौज है और ये जो गवर्नमेंट है, इसको काफी बूस्ट मिली आ, उस इवेंट के बाद। इंडिया के साथ जो सिचुएशन डेवलप हुई, जिस तरह दुनिया ने माना कि भाई पाकिस्तान में काफी चेंज आई है, पाकिस्तान इज अ स्ट्रॉन्ग कंट्री एंड ये और सो ऑन। और फिर प्रेसिडेंट ट्रम्प के साथ और ममालिक के साथ जो ताल्लुकात डेवलप हुए हैं, उसकी वजह से आई थिंक इट्स टू अर्ली टू से कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा। लेकिन उजैर, द प्रॉब्लम इज स्टिल देयर। प्रॉब्लम हैज नॉट गॉन अवे। ये सोचना कि इमरान खान को आप इग्नोर कर सकते हैं, ये बड़ी गलत आपकी एनालिसिस होगी। क्योंकि ही इज अ कंटेंडर, ही हैज टू बी रेकन विद। किस तरह रेकनिंग होगी ये आगे चल के हम बात कर लेते हैं। बट एज आई सेड, the movement is not finished, the demonstrations are not finished. Let's wait till August 14 के आगे क्या होता है। सर, इसमें देखें समझने वाली बात ये है, फॉर एग्जांपल इस दफ़ा इन्होंने जो ट्विटर के ऊपर ट्रेंड भी चलाया पीटीआई ने, वो ये था कि मुल्क गिर पुरअमन एहतजाज। लॉट ऑफ स्ट्रेस वाज लेड ऑन द फैक्ट कि ये पुरअमन है, कोई तोड़ फोड़ नहीं है, कोई इस तरह का एलिमेंट इसमें नहीं है। लेकिन हमने देखा है बार बार कि पुरअमन एहतजाज कितना इफेक्ट डाल देंगे गवर्नमेंट की पॉलिसी पे, कितना प्रेशर डाल देंगे इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। इसका तो दे कैन गो ऑन फॉर एवर, लेकिन इफेक्ट तो कोई नहीं आएगा। नॉट जी दैट हाँ। कि और मैं वायलेंस को सपोर्ट कर रहा हूँ या वायलेंस को प्रोपेगेट कर रहा हूँ। मैं एक बात कर रहा हूँ कि पुरअमन एहतजाज कब तक करेंगे? नहीं नहीं, आपने अच्छा पॉइंट रेज किया है। इसमें कोई हर्ज नहीं है रेज करने में, क्योंकि काफी डिफरेंट होता है। मैंने बहुत पहले से ही बात शुरू की थी यूट्यूब के ऊपर और राइटिंग्स में भी अपनी, कि पुरअमन एहतजाज जो है उसमें बड़ा वक्त लगता है, उसके लिए बड़ी मुनज़्ज़म तहरीक चलानी पड़ती है। यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड। और यहाँ तो दूसरी सिचुएशन हुई है ना कि इन्होंने 2 साल के अंदर गवर्नमेंट ने इमरान खान का नाम तो मिटाने में नाकाम हो गए। सक्सेस नहीं हुई। लेकिन उनकी जो दूसरी सक्सेस वो ये हुई है कि उन्होंने पीटीआई को माइनस कर दिया। पीटीआई एज अ पार्टी इज सो डिवाइडेड नाउ कि आपने आज भी देखा कि उनके सीनियर पार्लियामेंटेरियंस, उनके एमएनएज वो पहुंचे ही नहीं, या कोई किसी रीजन के लिए वो अवेलेबल ही नहीं थे लीड अपने मासेस को। तो वर्कर्स ने मारे खाए, वर्कर्स गए जेल, वो जैसे होता है। तो इससे तो तहरीक नहीं चलती ना, कोई चला नहीं रहा है एसेंशियली तहरीक को आगे। तो ये इसकी बड़ी मेजर वीकनेस है। तो एज यू, टू योर पॉइंट, अगर ये दूसरी तरह की स्ट्रगल होती जिसके अंदर दूसरे मेथड्स इस्तेमाल होते हैं जो कि हम ज्यादा डिस्कस नहीं करना चाहते, क्योंकि पाकिस्तान में वो ट्रेंड रहा नहीं है। या और ये पीटीआई इस तरह की पार्टी है भी नहीं कि वो रेवोल्यूशनरी पार्टी तो है नहीं। उन्होंने कभी कहा भी नहीं कि हम रेवोल्यूशनरी पार्टी है। तो आई थिंक उसका कोई उसके बहुत पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स भी होते हैं कि शायद द मूवमेंट वुड हैव पिक्ड अप स्टीम अगर वो दूसरी तरह की तहरीक होती जिसमें आर्म्स भी इस्तेमाल होते हैं, जिसमें वायलेंस भी इस्तेमाल होता है एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो वो नहीं है। तो मेरा ये ख्याल है कि इसमें बड़ा वक्त लगेगा। एंड योर पॉइंट इज पर्टिनेंट, इसमें और भी ज्यादा वक्त लगता है अगर ये इस तरह डिसयूनाइटेड रहे जिस तरह पीटीआई है इस वक्त। यूनाइटेड नहीं है ये। सर, इस वक्त इमरान खान के साथ कौन से उनके पार्टी मेंबर्स हैं जो फुली उनके साथ खड़े हैं और जिनकी पाकिस्तान के अंदर कोई स्टैंडिंग भी है?
देर वेरी फ्यू, क्योंकि इमरान खान के नाम के ऊपर ये लोग सब इलेक्ट होके आए हैं ट्रू, प्रीटी ट्रू, मच। एब्सोल्युटली। हाँ बिल्कुल, ये तो भूल नहीं सकते हम लोग कि ये सब के लोग डिपेंडेंट हैं इमरान खान के नाम के ऊपर, उनकी पॉपुलैरिटी के ऊपर, और सो ऑन। तो इस वजह से आई डोंट थिंक कि उनकी कोई इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पोजीशन है। और आई थिंक ये भी एक तरह का वीकनेस हो जाती है, क्योंकि फिर वो लोग इलेक्ट होके आए हैं तो उन्होंने ये सोचा होगा कि भाई इमरान खान तो जेल में है, हम 5 साल निकाल लें अपने, और 5 साल में तो अच्छा खासा पैसा बन जाता है ना। हमारे यहाँ तो करप्शन इतनी इंटेंस है, वी कैन डिस्कस दैट सेपरेटली, कि आज भी एक रिपोर्ट थी जिसे मैंने आपको भेजी थी, वो कि या ब्यूरोक्रेसी में किस तरह की लेवल की ख्वाजा करप्शन। साहब ने जो जी जी ट्वीट किया जी हुआ था। जी जी, हाँ बिल्कुल। तो पॉइंट ये है ना कि जब पार्लियामेंटेरियन इलेक्ट होके आता है तो बड़े पैसे खर्च करके आता है टू गेट इलेक्टेड। तो ही वांट्स अ ट्रिमेंडस रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, जो उसने इन्वेस्टमेंट की हुई होती है वो 5 साल में उसको रिकूप करना चाहता है, और फिर दूसरे 5 साल की तैयारी करना चाहता है कि मैं फिर से री इलेक्ट हो जाऊं तो मैं और नवाज मुझे और नवाज दिया जाए। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आई थिंक ये जो है पैसे का, और ये जो है कि भाई ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स की जो आदत हो जाती है ना, एयर कंडीशन पॉलिटिक्स की, तो ये सारे के सारे वंस दे आर इलेक्टेड, वो उनको स्ट्रीट के साथ जो कनेक्शन होता है ना वो टूट जाता है उनका, और उनका इंटरेस्ट भी नहीं रहता स्ट्रीट के लिए। भाई स्ट्रीट के ऊपर तो क्या होता है, आप आइए बाहर, मारे खाइए, फिर जेल में जाइए, फिर आपको बरी कर दिया जाएगा, फिर आप इसी तरह चलते जाए। तो वर्कर्स जो हैं वो तो यूज टू होते हैं इसको, वो तो बेचारे इसी उलझन में फंसे होते हैं कि भाई अगले अगले वक्त की रोटी कहां से आएगी। ये इन लोगों को तो ये प्रॉब्लम नहीं है ना, इनके जो लीडर्स हैं, तो वो डिस्कनेक्ट बिटवीन देम एंड इमरान खान इज वेरी मच देयर। सर, और यही वजह है एट द एंड ऑफ द डे कि हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, दे आर डिसकनेक्टेड फ्रॉम द स्ट्रीट, दे आर डिसकनेक्टेड फ्रॉम द ग्राउंड, तो उन्हें पता नहीं चलता एंड दे कैन नॉट अप्रिशिएट द ट्रबल्स ऑफ अ कॉमन मैन। नो। बिल्कुल है ये एक्चुअली ये प्रॉब्लम तो सारी दुनिया में है, कि ये डेमोक्रेसी में हो जाती है प्रॉब्लम, कि आप अपने जो रिप्रेजेंटेटिव, जिन लोगों को आप रिप्रेजेंट करते हैं, उनसे आपका कनेक्शन खत्म हो जाता है। क्यों खत्म हो जाता है? कि भाई आप पावर पॉलिटिक्स में ज्यादा इंटरेस्टेड हो जाते हैं, फिर यू बेसिकली आर इन्वॉल्व इन पावर पॉलिटिक्स ऑफ द कंट्री। वो जो उनका ओरिजिनल विजन होता है कि आई वांट टू सर्व माय कंस्टिट्यूएंट्स, जो हर एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का एक मेजर वो होता है, उसको आहिस्ता आहिस्ता भूल जाते हैं। ये होता है डिस्कनेक्ट। और पाकिस्तान में तो ऐसा है ना चक्कर के, यू आर नॉट इवन श्योर कि भाई ये टिकट्स किस तरह अवार्ड होते हैं, ऑन व्हाट हाँ। बेसिस आर दीज टिकट्स अवार्डेड टू रन फॉर इलेक्शंस। क्या इसका क्राइटेरिया क्या है, इसमें कोई कनेक्शन का है, मीनिंग is there some genuine connection with the people that they're going to represent? वो बड़ा छोटा एस्पेक्ट होता है। बड़ा एस्पेक्ट ये होता है कि आप पैसे लेके आते हैं, या या आप इन्फ्लुएंस लेके आते हैं, आप लीडर की बात को मानते हैं, आप लीडर की, जैसे इमरान खान है, उनके करिश्मा के ऊपर आप राइट करते हैं, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। जो सर्विस का एस्पेक्ट है ये बड़ा लिमिट हो जाता है। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में रहा है, और हम्म मुल्कों में भी है, लेकिन हमारे यहाँ पर्टिकुलरली है क्योंकि हमारे यहाँ तो सिस्टम ही इतना ट्रबल्ड रहा है। हम्म या सर, ये जो इस वक्त इमरान खान के इर्द गिर्द जो वकला इकट्ठे हुए हैं, सलमान अकरम राजा साहब हैं, आपके गौहर साहब हैं, एंड देन पहले वो शेर अफजल मरवत भी थे, अभी मेरे ख्याल है वो साइड लाइन हो चुके हैं। ये किस हद तक पार्टी को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं? मेरे ख्याल में ये पार्टी को स्ट्रेंथ नहीं प्रोवाइड करते, क्योंकि ये तो वकला हैं, वकला पॉलिटिशियन नहीं होते। नॉट ऑल ऑफ देम आर गुड पॉलिटिशियंस। Muhammad Ali Jinnah was a wukla. he was a, या he was a lawyer, but he was very effective. There are other lawyers who have been very effective. This group of people जो ये आए हैं, ये लॉ के अंदर तो काफी महारत रखते हैं, लेकिन दे आर हैविंग ट्रबल गेटिंग इमरान रिलीज फ्रॉम जेल, क्योंकि द सिस्टम इज स्टैक्ड अगेंस्ट देम। ये जब से 26 अमेंडमेंट आया है कॉन्स्टिट्यूशन में, तो अब तो इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू गेट द राइट डिसीजंस फॉर इमरान खान इन दिस सिस्टम। तो इनकी जो फोकस है वही होनी चाहिए, टू वर्क ऑन द रिलीज ऑफ इमरान खान थ्रू लीगल मीन्स। एज पार्टी की लीडरशिप के अंदर तो आपको पॉलिटिशियंस चाहिए उजैर, यू नीड पीपल दैट अंडरस्टैंड सियासत, who want to move ahead with सियासत। और ये जो है लॉयर्स हैं, इनमें से बहुत से लोग सियासत को नहीं समझते, वो लॉ को समझते हैं और कोर्ट्स लॉ के को अंदर चल समझते। सकते हैं, जी हाँ बिल्कुल। लेकिन सर कोर्ट्स हैं ही एज एक्सपेक्टेड। कंट्रोल्ड हैं। या हाँ,
لیکن سر کورٹس تو کنٹرولڈ ہیں, 26 امینڈمنٹ کے اوپر بڑی بات کی جاتی ہے. جی جی. لیکن بھائی لائر کا جاب کیا ہے کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ دا کورٹس آر کنٹرولڈ, اس میں سے کچھ بھی نکالنا is something that the lawyer with his expertise can do. مہارت کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں ایسی چیزیں, تو اس پہ فوکس کرنا چاہیے. ہوں ہوں اور جو پارٹی ہے وہ عمران خان کا تو انتظار ہے, ٹھیک ہے, عمران خان تو از دا لیڈر, لیکن اس کے علاوہ بھی نیکسٹ لیول کے اوپر ایسے لوگ ہونے چاہیے who are willing to sacrifice, meaning کہ ڈرائنگ روم سے نکل کے باہر آئیں, مارے کھائیں, اریسٹ ہوں, پھر ریلیز ہوں, پھر وہی چیز کریں. دس از ہاؤ موومنٹس آر ون اینڈ لاسٹ. سر دیکھیں یہ تو گڈ انف, ایک ویکیوم کریٹ ہوگا تبھی عمران خان اس کو آ کے پر کریں گے. اب اگر پنجاب کے اندر جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے, مریم نواز کی, سینٹر میں بھی جو شہباز شریف بیٹھے ہیں, اور جو گلوبل ایک شفٹ آیا پاکستان کی پوزیشن کے اندر, آپ کی ٹریڈ ڈیل بھی ہوئی ہے, اس کی وجہ سے ایک لیجیٹیمیسی نہیں مل گئی کرنٹ سیٹ اپ کو. یہ لیجیٹیمیسی تو نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک اٹس یا پرماننٹ. یا یہ لیجیٹیمیسی پرماننٹ I نہیں wouldn't say, ہے. I wouldn't use the term legitimacy, ایک sort of acceptance مل گئی. ایکسپٹینس مل گئی ہے, اور ایکسپٹینس کے بڑے لیولز ہوتے ہیں, کافی ہائی لیول آف ایکسپٹینس مل گئی. آئی ایم کوائٹ سرپرائزڈ ان دی لاسٹ 2 months اور سو کہ بھائی یہ دے ہیڈ سم گڈ لک آن دیئر سائڈ. انڈیا نے کچھ مسٹیکس کیے, میجر ہاں, وہاں مسٹیکس کی. ٹیرفس بھی لگ گئے. جی ہاں, وہ تو خیر چل رہا ہے ابھی تو مسئلہ ان کا. اس کی وجہ سے پاکستان کو تھوڑا سا فلیکسیبلٹی ملی, تو اس میں پاکستان نے اچھی طرح پرفارم کیا, اور اٹس گوئنگ آن اسٹل. لیکن یہ ٹیمپرری ہوتی ہے عزیر. اٹ از ناٹ سم تھنگ دیٹ یو کین ریلائی آن فار لانگ ٹرم. لانگ ٹرم میں تو پالیسیز چلتی ہیں. تو 2 چیزیں میں کوئکلی پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ ایک تو چیز یہ ہے کہ ابھی ہمیں تھوڑی بہت ٹریڈ کے اندر فائدہ ملا ہے, میننگ 1% ہی ملا ہے, لیکن ہمارے کمپیٹیٹرز وی ہیو ٹو اسٹیپ اپ ٹو دا پلیٹ. اور وہی تو ساری ڈیفیکلٹی کہ وی ہیو ٹو پریزنٹ پروڈکٹس, high quality products with the high cost of production we have. We still want to be able to make some money out of it. تو یہ بڑے امپورٹنٹ ہے کہ ہم لوگ ان اوپننگس کو جو ہمیں ملی ہے اس کو ایکسپلوئٹ کریں. اور دوسری چیز جو ہے بڑی چیز کہ ہم امریکہ سے صرف ٹرمپ کے ساتھ تعلقات نہ ڈیولپ کریں. صرف ٹرمپ کے ساتھ وہ اچھی بات ہے, لیکن ہم امریکہ سے کے ساتھ تعلقات, جیسے آپ وہاں بیٹھے بoston کے اندر, ایسی تعلقات اس طرح ہونے چاہیے بیسکلی انسٹیٹیوشنز کے ساتھ. اگر وہ ڈیولپ ہو جائیں, وہ دے آر لانگر لاسٹنگ. یہ جو ہے نا, یہ جو مین ٹو مین جو ہوتا ہے, یہ اٹ اونلی لاسٹ ایز لانگ ایز ٹرمپ از ان پاور. سر ایک اور بڑا اس وقت پرٹیننٹ ایشو ہے جو پروٹیسٹ کے ساتھ چل رہا تھا, وہ ٹیررزم کا. جی, تیرا کے اندر, باجوڑ کے اندر, واٹ کین یو ٹیل اس اباؤٹ دیٹ؟ اس پہ کیا پروگریس ہے, کہاں تک پہنچا ہے معاملہ؟ جی ہاں, میں نے ابھی ریسنٹلی تو کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی کیونکہ سب چیز اوور شیڈو ہو گئی تھی بیکاز آف دس پی ٹی آئی پروٹیسٹ. ٹھیک ہے. تو میں نے یہ نہیں دیکھا کہ ٹیرا یا وہاں بجور کے اندر کوئی اور میجر انسیڈنٹ ہوا ہے, اور ویدر تھنگز ہیو کوائٹنڈ ڈاؤن. ونس یہ جو پروٹیسٹ ہے نا جی, یہ ختم ہو جاتی ہے اور کا فوکس واپس آتا ہے ٹیررزم کا, جو ضروری آئے گا واپس, کیونکہ یہ تو وائلنس ہے اور کنٹینیوس ہے یہ, تو then we'll have know more about it. Right now I don't have anything new to report on that. اوکے سر, انڈیا کے اوپر ٹیرفس لگ گئے 25% ایڈیشنل, اس کے جی اوپر آج کافی بات ہو رہی ہے. ہاؤ ڈو جی, یو تھنک کہ یہ انڈیا کی اکانومی کو افیکٹ کرے گا؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ دیکھیں انڈیا کی ایک چیز ہے کہ یو ہیو ٹو اسٹڈی دس ویری کلوزلی. انڈیا کی جو اکانومی ہے وہ ایکسپورٹ ڈریون ہے, لیکن ان کی ڈومیسٹک اکانومی بڑی اسٹرانگ ہے. اٹس اباؤٹ 70 to 80% آف دیئر اکانومی. انڈیا کی ڈومیسٹک اکانومی کیونکہ اسٹرانگ ہے تو اتنا ٹیرفس کا اتنا اثر نہیں پڑے گا. شاید انہوں نے یہی کیلکولیشن کی ہے, کیونکہ دے پریفر کہ ٹو بائی چیپ رشین آئل ورسز ہیونگ دیز ہائر ٹیرفس, جو ان کا ڈیفیسٹ ہے امریکہ کے ساتھ. تو the point of the matter is کہ یہ ابھی بات چلے گی. I think there will still be an agreement. اور یہ جو سپر ٹیرف ہے, جو سپر ٹیرف لگایا نا اس نے تو آئل پرچیز کی, یہ اس کا اثر ابھی تک ہمیں پتہ نہیں ہے کتنا آئے گا, کیونکہ اس کا اثر آ سکتا ہے. اور مور امپورٹنٹلی it's a foreign policy failure for the Indian government vis-a-vis the United States. کیونکہ یہ تو یونائٹیڈ اسٹیٹس کے تو بالکل پارٹنر بن گئے تھے, اسٹریٹجک پارٹنر ہیں,
ان کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. تو آئی تھنک دا میسج ٹو دا ڈومیسٹک آڈینس ان انڈیا ول بی ویری بیڈ. اینٹی مودی سینٹیمنٹ ان انڈیا ول رائز. جی سر، تو اگر اس کو ہم ویزا وی پاکستان دیکھیں تو ہماری تو کرنٹ اسٹیبلشمنٹ، ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں وہ تو کافی اسٹرانگ نہیں ہوگے. جیسے میں نے کہا عزیر کہ یہ ٹیمپرری چیزیں ہوتی ہیں. ایز لانگ ایز یو آر سکسیسفل، امیریکنز اپریشیٹ سکسیسفل گورنمنٹس اینڈ سکسیسفل پیپل. اگر یہ لاسٹ کرتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک جو کہ سیاسی بحران پاکستان میں چل رہا ہے، اگر وہ ریزالو نہیں ہوتا تو ہر وقت یہ پرابلم رہے گی کہ کہ کسی بھی یہ وقت سینٹیمنٹ پرماننٹ شفٹ ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتا ہے. جی بالکل. سر آپ نے اکانومسٹ کا آرٹیکل پڑھا تھا یا نہیں یا پڑھا؟ پڑھا تھا میں نے. اس کے اندر بھی انہوں نے باتیں کی کہ پاکستان اور انڈیا امریکہ کی ڈیفینس کوآپریشن بھی چل رہی ہے. جی ہاں، وہ تو کافی سسپینڈ ہو گئی تھی. اف یو ریکال کہ بلکہ ٹرمپ صاحب نے سسپینڈ کی تھی 2017 میں. اور سنس دی بن لادن افیئر، یا جبکہ اس زمانے سے اب تک کافی حالات پاکستان اور امریکہ کے کافی خراب تھے اور کافی ویک جا رہے تھے. یہ ریسنٹلی جو ہوا ہے بڑی انکریجنگ ہے، لیکن اس کو کنٹینیو کرنا، ایز آئی سیڈ آئی لیڈ آؤٹ اے نمبر آف پروپوزلس کہ یہ اگر اس کو اڈاپٹ کریں تو شاید آگے بات یہ بڑھے. لیکن یہ ریلائی کرنا کہ پرماننٹلی انڈیا اور ہندوستان کے امریکہ اور ہندوستان کے تعلقات خراب رہیں گے، یہ اس کے اوپر بینک نہیں کرنا چاہیے. وہ چینج ہو سکتے ہیں. سو وی تو نیڈ یو ٹو مے بی ورک آن. بیک ان دا سیم سچویشن. تو ہمیں پالیسی پہ کام کرنا ہے، ہمیں لانگ ٹرم بالکل. سسٹینیبلٹی کے اوپر کام کرنا ہے. ایبسلیوٹلی. سر اسی آرٹیکل کے اندر جو بات ایک چل رہی ہے، رومر چل رہا ہے کہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہی از لوکنگ فارورڈ ٹو بیکم دا پریزیڈنٹ، اور جو 2/3 میجورٹی ملی ہے آپ کے پارلیمنٹ میں، یہ بھی ہو رہا ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ ایٹ دس پوائنٹ ایسی کوئی چینج آنے والی ہے، کیونکہ دے فیڈ آف ایچ ادر. یہ سسٹم جو چل رہا ہے نا، یہ ایکچولی اس کا جو سویلین پلانک ہے از کوائٹ امپورٹنٹ ٹو دی کون سا پلانک؟ فوج. سویلین پلانک کہتا ہوں میں اس کو. جو سویلین پلانک ہے، سویلین گورنمنٹ ہے اور سویلین پریزیڈنسی ہے، بوتھ پی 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 اینڈ پی ایم این این. یہ جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے ان کے سسٹم کا. یہ جو ہائیبرڈ سسٹم ہے، سپر ہائیبرڈ سسٹم، تو آئی تھنک کہ اس کو ڈسٹرب کرنا ٹو میک فیلڈ مارشل پریزیڈنٹ، آئی تھنک دیٹ از این اننیسیسری رسک ایٹ دس اسٹیج. آگے چل کے یہ رسک بڑھ سکتی ہے کہ بھائی اگر انہوں نے پرفارم نہیں کیا، اگر اس گورنمنٹ نے بالکل پرفارم نہیں کیا اور یہ جو کرپشن کے ایلیگیشن بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور اکانومی بہتر نہیں ہوئی، اگر نہیں ہوئی تو پھر وہ اسٹیپ لے سکتے ہیں کہ بھائی فل ملٹری گورنمنٹ آ جائے جس میں فیلڈ مارشل پریزیڈنٹ بن جائے. لیکن آج مجھے نظر نہیں آ رہا، اس وقت نظر نہیں آ رہا. کیا اکانومی کی پرفارمنس کے اوپر کوئکلی آپ مجھے بتا دیں کہ اس وقت کی جو حکومت ہے اس کی اکانومی کے اوپر پرفارمنس کیسی ہے؟ میرے خیال میں تو اکانومی کے اوپر پرفارمنس تو بڑا مشکل ہے ایکسپیکٹ کرنا، کیونکہ یہ جو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہیں، انہوں نے اتنا ڈیمانڈ کو اسٹائفل کر دیا ہے. The whole purpose of the IMF program is that کہ بھائی آپ مائکرو اکنامک اسٹیبلٹی لاتے ہیں آن دا لارجر اسکیل، کہ بھائی آپ کے بیلنس آف پیمنٹس بھی بہتر ہوتے ہیں، یہ وہ ہوتا ہے. لیکن آپ ڈیمانڈ کو کٹیٹ کرتے تھے، لوگ انویسٹ نہیں کرتے کیونکہ انٹرسٹ ریٹس آر سو ہائی. 11% پہ انٹرسٹ ریٹس آر اسٹل کوائٹ ہائی. پھر کاسٹ آف پروڈکشن یہ وہ. تو یو آر ناٹ سیئنگ ازیر in this government the benefits to the poor man, the benefits to the عوام کے لیے benefits نظر نہیں آ رہے ہیں. اور جب تک کہ وہ نظر نہیں آئیں گے we can't say this economic policy is being successful. وہ نظر نہیں آ رہے مجھے. مریم نواز کی پرفارمنس کو کیسے دیکھتے ہیں ابھی تک پنجاب کے اندر؟ ڈیفیکلٹ اگین، اتنی انفارمیشن میرے پاس ابھی نہیں ہے، اور لاٹ آف فوٹو آپس آر گوئنگ آن آلسو. ہاں میں اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں. اس کا تو بیسٹ وہی ہے نا کہ ٹو جج سم تھنگ لائک دیٹ از ٹو ہیو این الیکشن، فری اینڈ فیئر الیکشن. اگر لوگ سمجھیں کہ بھائی ان کے بینیفٹ کے اندر کام ہو رہا ہے پنجاب کے اندر، دے ول ووٹ فار دی رولنگ پارٹی. لیکن اگر انہوں نے ڈیسائیڈ یہ کیا کہ بھائی ہماری economic situation is far worse than it was 4 years ago, then they will throw her out. لیکن وہ تو allow نہیں کریں گے نا. That's what I'm saying. پاکستان کا جو سسٹم ہے it's a very the whole world is hybrid. تو you can't tell کہ بھائی popularity manufactured ہے یا real popularity ہے. It's very hard to say.
and whether there is real performance or not real performance. We have to see the results of that. मेरे अभी तो सामने कुछ ऐसी चीज नजर नहीं आ रही. सर जो 2024 का इलेक्शन हुआ था 8 फरवरी वाला, जी. उसके अंदर इमरान खान की आपके एनालिसिस के मुताबिक कितनी सक्सेस थी, कितनी सीट्स थी? मेरा ये ख्याल है कि डेफिनेटली बहुत काफी सक्सेसफुल थी वो. मुझे नहीं पता कि नंबर ऑफ सीट्स के बारे में, बट लोग तो ये कहते हैं कि 100 सीटें इन्होंने उनसे चुरा ली. और ये जो अनरिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट है जो आजकल है पावर में, उसने स्टील कर लिया बैलेट को और इलेक्शन को स्टील कर लिया. तो जहां तक उस वक्त की बात है, आई थिंक इमरान खान ने काफी सक्सेस अचीव की थी. लेकिन उसके बाद क्योंकि उनको फिर पावर से बाहर रखा, उसके बाद उन्होंने लोगों को तोड़ भी लिया, इनके बहुत से लोगों को, एंड सो ऑन सो फोर्थ. तो ये चीजें अब पता नहीं कि क्या सिचुएशन होगी. अगर अब इलेक्शन होते हैं तो क्या सिचुएशन होगी. लेकिन उस वक्त ही वाज क्वाइट डेफिनेटली, सक्सेसफुल. डेफिनेटली, इन माय ओपिनियन, यस. चलें, थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर योर क्विक शुक्रिया. एनालिसिस. आई विल हैव यू अगेन. ख्याल रखें अपना. इंशाल्लाह, इंशाल्लाह.